रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शेफ ज़हीर और आप देख रहे हैं 5 फूड पॉइंट। अचारी मसाला भरे टिंडे, अचारी मसाला भरे टिंडे एक नई रेसिपी लेकर हाजिर होगी। मैंने कहा गोश्त, चिकन, कीमा, कबाब खा खा के हर बंदा परेशान हो जाता है, तो आज सब्जी की रेसिपी यूनिक सी डालीजिए। आप ये देख सकते हैं आज ये मौसम के लिहाज से ये टिंडों का सब्जियां नई शुरू हो रही हैं, टिंडे भी अब आ गए हैं, तो इस वक्त बड़ी टेस्टफुल ये सब्जी है और मौसम भी गर्मी का है। मैंने कहा ये बनाते हैं टिंडे, मसाला भरे अचारी टिंडे। ये आप देख सकते हैं, ये देखें मैंने इनको हल्का हल्का छुरी से हल्का हल्का इनकी स्किन को रिमूव कर दिया है, ज्यादा मोटी तय नहीं उतारी। और इसके अंदर इस चम्मच की मदद से इस तरह के होल बना लिया हमने, इनको खाली कर लिया। अभी ये जो अंदर का गुदा है ये इसमें हमने निकाल लिया है, ये भी आगे जाके हम इस्तेमाल कर लेंगे। ये मैं दिखाऊंगा अभी आपको जब हम इसको इस्तेमाल करेंगे। और कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है, मैंने अपना रेसिपी को शॉर्ट करने की वजह से ये पहले ही प्रोसेस कंप्लीट कर लिया। ये एक पीस मैंने रख लिया था, मैंने कहा चले मैं आपको ये दिखा दूंगा। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, ये आराम से, कोई ऐसा मसला नहीं है। इसको ऐसे करके घुमाएं, ऐसे यूं ऐसे करके ये अंदर से सारा इसका गूदा जो है ये निकल आएगा और ये अंदर से खाली हो जाएगा। इसमें फिर हम एक बेहतरीन सा टेस्टफुल अचारी मसाला बना के भरेंगे और उस मसाले को जब हम बनाएंगे तो आप के सामने बनाएंगे और आपने हमारे साथ रहना है, वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है और मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। कोई मुश्किल नहीं है, बेहतरीन। ये देख, ये चीज, ये मेरे पास मसाले हैं। आए भाई शुरू करते हैं, देर क्या करनी। ये कढ़ाई हमने रख ली और इसमें तकरीबन 3 टेबल स्पून ऑयल डाल देते हैं हम। सिर्फ 4 दाने मेथरे ये हम इसमें डालेंगे। ये प्याज अब हम इसमें शामिल कर देते हैं। प्याज को हमने ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा सोते करना है हमने, क्योंकि जो हमने टिंडों में मसाला भरना है, अचारी मसाला हमने जो भरना है वो हम अलग बनाएंगे। पहले इसको जरा थोड़ा सा सोते कर ले प्याज को। ले भी बस प्याज हमारी तैयार हो गई है। यहाँ पे ये लहसुन अदरक का पेस्ट मैं इसमें शामिल करता हूँ। ये टमाटर जो मैंने चॉप किए हुए थे ये आ गए इसमें। ये ½ टी स्पून पिसी हुई मिर्च, यहाँ पे धनिया डाल देते हैं और ये ½ टी स्पून हल्दी। ये मसाले की हम भुनाई करेंगे। और ये जो हमारे पास ये जो गूदा रखा हुआ था उन टिंडों में से निकला था, इसको हमने ज़ाया नहीं करना। मैंने आपको कहा मैं आगे चल के बताऊंगा आपको। ये इसमें ही हम शामिल कर देंगे। ये मेरे पास हरी मिर्चें हैं, मोटी वाली, बड़ी वाली। ये मैंने 2 काट रही थी। आजकल बड़ी स्पेशल मिर्चें आ रही हैं, तो ये थोड़ी सी हम गार्निश के लिए रख लेते हैं, बाकी हम इसमें डाल देते हैं। अब इसको दम वाले फ्लेम पे 10 मिनट रखते हैं। उतनी देर हम अचारी मसाला बना लेते हैं। टिंडों में जो हमने भरना है अचारी मसाला हम वो रेडी कर देते हैं। ये अपने फ्राई पैन रख लिया। अब हम बनाने लगे हैं अचारी मसाला जो हमने टिंडों में भरना है। सबसे पहले हम ये 1 टेबल स्पून बेसन ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा जरा भुनाई करेंगे इसकी, ताकि इसका कच्चापन ना आए। ये बेसन हमने इसलिए डाला है इसके अंदर कि जो हम अचारी मसाला बना रहे हैं, ताकि ये जरा ग्रिप में आ जाए, जरा मसाला जो है अंदर थिक हो जाएगा और टिंडों में जम जाएगा, निकलेगा नहीं इस तरह पकाते हुए ना। आप जब उनको बनाएंगे, उल्टाएंगे, पलटाएंगे तो फिर मसाला अंदर ही रहेगा। इसको बस ऐसे ही 2 मिनट हमने बुनाई इसकी कर लेनी है, ताकि इसमें से इसका कच्चापन निकल जाए। बस ऐसे ही 1 टेबल स्पून ऑयल का इसमें डाल देते हैं। ये साबुत धनिया 2 टेबल स्पून है। सौंफ 1 टेबल स्पून चली गई। ये हमारे मेथरे आ गए, इसमें अचारी मसाला बनेगा। ये कलौंजी ½ टी स्पून आ गई। ये ज़ीरा ½ टेबल स्पून आ गया। ये अचार गोश्त मसाला आ गया हमारा इसमें। टोटल तकरीबन सारी चीज़ें मसाले हमने इसमें ऐड कर दी। माशाल्लाह बड़ी कमाल सी यूनिक सी खुशबू आ रही है। बहुत टेस्टफुल मसाला मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रहा हूँ। आप कहेंगे कि शेफ ज़हीर साहब आपने वाकई हमें एक अच्छी रेसिपी शेयर की है हमारे साथ। अच्छा, ये इसमें मैंने ½ टी स्पून नमक ऐड कर दिया है और 1 टेबल स्पून हमने उसमें नमक डाल दिया था। यहाँ पे एक बेहतरीन सी चीज़ हम इसमें शामिल कर रहे हैं,
یہ میرے پاس لیمن جوس ہے، یہ تقریباً 2 ٹیبل سپون ہے۔ یہ اب اس کی بھلائی کر کے میں دکھاتا ہوں آپ کو۔ بس یہ ہمارا ماشاءاللہ مسالہ تیار ہو گیا ہے۔ اب یہ جو ہم نے ادھر جو ہم نے مسالہ چڑھایا ہوا تھا، یہ پیاز وغیرہ جو ہم بھون رہے تھے، گریوی تیار کر رہے تھے، اس میں سے آپ نے تھوڑا سا اس میں ڈال دینا ہے۔ اب یہ میں ریڈی کر لوں۔ لے بھی بس یہ ہمارا مسالہ ماشاءاللہ سے تیار ہو گیا۔ یہ اس طرح ہم نے بھرنا ہے، اس میں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیں بالکل ایزی اور سمپل۔ یہ دیکھیں ایسے اس کو بھرتے جی، پھر تھوڑا سا مسالہ لے لیں، ایسے اس کو ایسا رکھنا ہے کہ یہ اندر سے نکلے نا مسالہ۔ اچھا اس کا ایک اور بھی طریقہ کار ہے، اگر آپ کے پاس ٹنڈے بڑے نہیں ہیں، چھوٹے ٹنڈے ہیں، تو آپ اس کو، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے پھر کیا کرنا ہے۔ یہ ہمارا یہ اس طرح ہو گیا، یہ دیکھیں اب ایک مثال ہے، یہ ہمارے پاس چھوٹا ٹنڈا ہے یہ، تو وہ پھر اس کو سینٹر میں سے چھری سے اس طرح ٹک لگا لیا جاتا ہے۔ اس کو آپ نے کاٹ لینا ہے، اندر سے اس کو خالی کر کے اس کے اندر ان کو دونوں پیسوں کو جوڑ کے، وہ جو سٹک ہوتی ہے چھوٹی، آپ نے دیکھا ہوگا ٹوتھ پکس بھی آتی ہیں وہ کام، وہ آپ اس میں 2 لگا دیں، اس طرح بھی بنتے ہیں۔ لیکن ہم نے اس طرح کھول کر کے بنا دیے، بیچ میں کھول کر کے ہم نے بنا لیے، تو ہمارے یہ بھی بہترین بن گئے۔ یہ اب ہمارا پروسیس یہ بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ماشاءاللہ۔ یہ ہمارا تھوڑا سا جو مسالہ بچ گیا ہے، یہ ہمارا ویسٹ نہیں ہوا، ہم نے اسی گریوی میں ہی اس کو شامل کر دینا ہے۔ یہ بھی ہماری تیاری پہ آ گئی ہے، میں نے چولہا بند کر دیا تھا اس کا، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اس طرح ہم لگائیں گے اس میں یہ ٹنڈے اپنے، یہ دیکھیں ایسے ایسے لگا دیے۔ یہ مسالہ جو ہے اور کو ہلکا سا ہم نے پانی کا یہاں پہ چھیٹا لگانا ہے، ہلکا سا، اور یہ یہاں پہ ہم اس کو دم لگا دیں گے۔ 10 منٹ بعد میں ملتا ہوں آپ کو اور ڈش آؤٹ کر کے دکھاؤں گا۔ آپ یہ دیکھنا کہ یونیک قسم کے یہ تیار ہوئے ہوں گے اور ٹیسٹ فل بنے ہوئے، میں دکھاتا ہوں بھی آپ۔ لے بھی بس ماشاءاللہ اچاری ٹنڈے ہمارے دیکھیں اس شکل میں تیار ہو گئے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کی لک دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ اس کے اوپر ہلکی سی گارنش یہ ہری مرچوں کی، ان کو یہ دیکھیں ماشاءاللہ کیسے گلے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ مسالہ ہمارا بیچ میں ہی ہے، یہ دیکھیں مسالہ نہیں ہمارا نکلا بیچ میں سے، مسالہ ہمارا بیچ میں ہی ہے، اور یہ لک ان کی دیکھیں ماشاءاللہ بہترین۔ اس طرح کر کے آپ ساتھ اس کے ہلکی سی یہ گریوی۔ اگر آپ کو ہماری اچاری ٹنڈوں کی ریسپی پسند آئے تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیا کریں، دوستوں عزیزوں کو شیئر کر دیا کریں۔ آپ کی محبتوں اور چاہتوں کا شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو اور نیکسٹ ریسپی کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔